हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग भी बिल्कुल ठीक होंगे। आज का टॉपिक थोड़ा सेंसिटिव है लेकिन बहुत ही ज़रूरी है। लव मैरिज सुनने में तो बहुत ही अच्छी लगती है लेकिन असल ज़िंदगी में ये सिर्फ अट्रैक्शन होती है, मोहब्बत नहीं होती। अगर आप या आपका कोई छोटा भाई बहन इस फेज से गुजर रहा है, इवन अगर आपका कोई दोस्त है, तो उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर करो। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी ये जो आजकल टीनेजर्स को लव मैरिज की पड़ी होती है ना, अभी कमाने जोगे हुए नहीं होते और इनको प्यार हो जाता है, तो ये फीलिंग्स असल में होती क्या है और इसके क्या क्या नुकसान होते हैं और कैसे इस फेज से निकल सकते हैं आप, ये सब मैं आपको बताऊंगी। लेकिन इसके लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा वरना कुछ समझ नहीं आएगा। अच्छा, यहाँ पर पहली बात मैं आपको ये बता दूं कि ये फिजिकल अट्रैक्शन है या रियल लव है। जो छोटी एज में होता है ना, उसे लव नहीं कहते, उसे हार्मोनल रिएक्शन कहते हैं। अच्छा, आपको लगता है कि पता नहीं दिल लग गया है, हमें प्यार हो गया है, असल में ये टेम्परेरी चेंजिंग्स हो रही होती हैं आपकी बॉडी में। ये फिजिकल केमिस्ट्री है जो वक्त के साथ खत्म हो जाती है। बच्चों की पढ़ाई कंप्लीट नहीं होती और वो कहते हैं जी हमें मोहब्बत हो गई है, तो बेटा ये मोहब्बत नहीं होती, ये डिस्ट्रैक्शन होती है। अक्सर जो छोटे बच्चे होते हैं वो अपनी पढ़ाई को अधूरा छोड़कर इन कामों में लग जाते हैं कि हाँ जी हमें प्यार हो गया है, मोहब्बत हो गई है। फिर कह देते हैं कि जी निकाह करा दो वरना हम मर जाएंगे। फिर कहते हैं हम शादी के बाद पढ़ लेंगे, आप जो कहेंगे जैसे कहेंगे हम वैसे कर लेंगे। तो बेटा अगर तुम्हें पढ़ना होता ना तो पहले ही पढ़ लेते। लव मैरिज के चक्कर में पढ़ने का तो जीरो चांस ही रह जाता। पेरेंट्स आपके दुश्मन नहीं है, वो आपको बेहतर जिंदगी देना चाहते हैं, ना कि आपको परेशान देखना चाहते हैं। और फिर सोने पे सुहागा आजकल के जो बच्चे हैं ये 6-6 घंटे फोन पर बातें करते हैं और रिश्ते निभाने की बातें करते हैं। आप अभी सिर्फ GF BF वर्जन में हो बेटा। रियल लाइफ हस्बैंड वाइफ वर्जन में रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, सुबह का नाश्ता, ऑफिस या घर के काम, हर रोज एक ही चेहरा, इमोशनल बर्नआउट। और तब समझ आता है कि ये मोहब्बत नहीं थी, इल्यूजन था। 2 महीने के हनीमून फेज से निकलते ही रियल लाइफ शुरू हो जाती है। बजट का टेंशन, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, कंप्रोमाइज और सेक्रीफाइस। लव मैरिज तब फेल होती है जब लोग ये सब एक्सपेक्ट ही नहीं करते। अच्छा, फिर ऐसी सिचुएशन में अक्सर बच्चे ये बात करते हुए आपको नजर आएंगे, मैं उसे बहुत अच्छी तरीके से जानती हूँ या जानता हूँ। इज द बिगेस्ट लाई। फ़ोन पे 3 साल बात करके भी लोग एक दूसरे को असली में नहीं समझ पाते। जब एक छत के नीचे आते हो तब पता चलता है कि ये बंदा या बंदी मेरी पर्सनैलिटी से मिलती है या नहीं। अक्सर जो देखा जाता है ना, लड़कियों का वीक पॉइंट होता है पैसा। वो पैसा देखकर अट्रैक्टेड होती हैं, लेकिन जब पैसा बाद में कम होने लगता है तो रिश्ता भी कमज़ोर हो जाता है। ये हकीकत है। इसी तरह बहुत सारी लड़कियां ऐसे लड़कों से अफेयर चला लेती हैं ये सोचकर कि वो लड़का जो है उसका बाप बहुत अमीर है या उसका बैकग्राउंड बड़ा स्ट्रॉन्ग है। ये नहीं देखती कि वो फाइनेंशियली डिपेंडेंट है उन पे। ये आपको ये सोचना चाहिए कल को अगर वो कमाने जोगा नहीं हो पाता तो वो अपने माँ बाप से पैसे लेकर आपकी ज़रूरियात को पूरा करेगा। और अगर माँ बाप ने ज़रूरियात पूरी करने के लिए पैसा ना दिया, उसको कहा बेटा जाओ खुद कमाओ और खुद दो उसको, और आप ना ऐसा कर सके तो आपका रिलेशन कमज़ोर पड़ जाएगा। वो लव मैरिज जिसके लिए आप मरने मराने तक आ गए थे, अब उसको बचाने के लिए आपको पैसा लाने की ज़रूरत होगी। पेरेंट्स की पसंद में बरकत होती है। आपको लगता है कि आप सब जानते हैं, लेकिन पेरेंट्स जिंदगी का तजर्बा रखते हैं। उन्होंने धूप में बाल सफेद नहीं किए होते बेटा, उन्होंने जिंदगी के बहुत सारे एक्सपीरियंसेस देखे होते हैं, अपने इर्द गिर्द के लोगों को देखा होता है जो इस फेज से गुजरे होते हैं। जब माँ बाप बच्चे को उंगली पकड़ कर चलाना सिखा रहा होता है ना, तो उसको पता होता है कि मेरा बच्चा कहाँ पे लड़खड़ाएगा, वो उसको संभालता है। तो इसी तरह जब बड़े हो जाते हैं ना बच्चे, वो बड़े ज़रूर हो जाते हैं लेकिन माँ बाप की उम्र से तब भी छोटे होते हैं और माँ बाप उतने ही ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हो जाते हैं और उनको उसी तरह अंदाज़ा होता है कि हमारा बच्चा किस कदम पर लड़खड़ा सकता है, किस कदम पे गिर सकता है। उस सोच को सोच कर वो परेशान होते हैं और डरते हैं। इसके बाद वो आपको नसीहत करते हैं, आपको बचाने की कोशिश करते हैं और आपको लग रहा होता है कि यार ये क्या, इनको समझ नहीं आ रही, मुझे सच्चा प्यार हो गया है, मुझे मोहब्बत हो गई है। और अम्मी अब्बू को क्या पता यार, अम्मी अब्बू को तो समझ ही नहीं है इस बात की। ये बात हमेशा याद रखना, लव मैरिज विदाउट स्टेबिलिटी बिटर लाइफ है। तुम्हारी जॉब नहीं है, इनकम नहीं है, स्टेबिलिटी नहीं है, लेकिन तुम शादी करना चाहते हो। मोहब्बत पेट नहीं भरती बेटा, रोज की रोटी, बिजली का बिल, दवाई, शॉपिंग, ये सब भी चाहिए होता है और स्टैंडर्ड को मेंटेन करना। और फिर सबसे बड़ी बात, शादी से पहले जो आप फोनों पे बातें कर रहे होते हैं ना, वो एक और लाइफ होती है। शादी के बाद बहुत डिफरेंट लाइफ होती है। जेब में जब आपके बिजली का बिल लेने को पैसे ना हो, रोटी के लिए पैसे ना हो, तो आपका दिमाग भी घूम जाता है और फिर अगला बंदा आप पे लव फेंक रहा हो तो वो भी जहर लगने लग जाता है। शादी से पहले महबूबा इसलिए अच्छी लग रही होती है,
اس لیے پیار ہو جاتا ہے کیونکہ جو آپ کی محبوبہ ہوتی ہے نا، جسے آپ کو پیار ہوا ہوتا ہے، وہ اپنے باپ کے پیسے پہ پل رہی ہوتی ہے، آپ کے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں ہوتی، کوئی خرچہ نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ آپ نے فون پر گھنٹوں گھنٹوں سے باتیں کرنی ہوتی ہے، یا بہت ہی خرچہ ہو گیا تو ایزی لوڈ کا خرچہ ہو جائے گا، ایزی لوڈ آپ کرا دیتے ہیں بس، اس لیے آپ کے درمیان وہ والی لڑائیاں ہوتی ہی نہیں اور محبت بھی قائم رہتی ہے۔ لیکن شادی کے بعد جس طرح ہی آپ کے اوپر ذمہ داریاں ساری آتی ہیں تو آپ چڑچڑے ہو جاتے ہیں، غصہ آنے لگتا ہے، اور یہ فیلنگز شادی کے بعد ہی پتہ چلتی ہیں، شادی سے پہلے صرف آپ کو سمجھایا ہی جا سکتا ہے کہ یہ ایسے ایسے ہوتا ہے۔ آگے تو بیٹا آپ نے خود دیکھنا ہے کہ اب آپ نے کنویں میں چھلانگ لگانی ہے کہ نہیں لگانی، کیونکہ آگے کنویں کے قریب آپ کے پیرنٹس کھڑے ہیں بیچارے ڈرے سہمے کہ ہمارا بیٹا اس کنویں میں چھلانگ لگانے کو ہے، اسے کیسے بچائیں۔ ہمیشہ یہ بات یاد رکھنا کہ شادی کوئی فینٹیسی نہیں ہے، ایک کانٹریکٹ ہے جس میں دو لوگوں کو ہر روز ایک دوسرے کے لیے ایڈجسٹ کرنا ہوتا ہے، ایک دوسرے کو سمجھنا ہوتا ہے، ایک دوسرے کے لیے سیکریفائس کرنا ہوتا ہے، ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہوتا ہے، ایک دوسرے کی چھوٹی موٹی غلطیوں کو بیئر کرنا ہوتا ہے۔ لائف میں 100 اتار چڑھاؤ آتے ہیں، اس میں ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہوتا ہے، تو یہ پیار ہوتا ہے، نہ کہ گھنٹوں فون پر باتیں کر کے ایک دوسرے سے جینے مرنے کے وعدے کرنا پیار ہوتا ہے۔ اصل میں یہ سوشل میڈیا ہی ہے جو ہماری نیو جنریشن کو خراب کر رہا ہے۔ ریلز اور ٹک ٹاکس نے ڈریم کپل کا فیک کانسیپٹ کریٹ کر دیا ہے، لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں ہر مومنٹ پرفیکٹ ہو، جبکہ ریئل لائف میں فائٹس ہوتی ہیں، سائلنس ہے، مس انڈرسٹینڈنگز ہیں، لیکن ہمیں جو دکھایا جاتا ہے ایسے دکھایا جاتا ہے کہ بالکل لائف پرفیکٹ جا رہی ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی دکھ نہیں ہے، کوئی فائنینشیل مسئلہ نہیں ہے، لیکن پردے کے پیچھے بہت سارے مسئلے ہوتے ہیں جو ہمیں دکھائی نہیں دے رہے ہوتے۔ آپ نے بہت ساری جگہوں پہ دیکھا ہوگا کہ جی لو میرج کر لی، کورٹ میرج کر لی، گھر سے بھاگ گئے، اتنا ہی زیادہ ایک دوسرے کے لیے مر مٹ رہے تھے کہ ایک دوسرے کے بغیر رہ نہیں سکتے تھے، تو اس لیے یہ قدم اٹھا لیا۔ لیکن پھر آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ اتنا مر مٹنے والا جوڑا جو ایک دوسرے کے بغیر رہ نہیں سکتا تھا، اب اچانک سے کچھ مہینوں کے بعد ایک دوسرے کو مارنے کو تلا ہوا ہے، ایک دوسرے کو مار بھی دیتے ہیں یا پھر سیپریٹ ہو جاتے ہیں یا طلاقیں ہو جاتی ہیں، تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ وہ اس لیے ہوتا ہے بیٹا کیونکہ وہ شادی سے پہلے والی لائف تھی، فون والی لائف تھی، فون پہ ایک دوسرے کے لیے مر مٹنے کو تیار تھے جب ایک دوسرے پر ذمہ داریاں نہیں تھیں ایک دوسرے کی۔ شادی کے بعد جب محبت نبھانے کا وقت آتا ہے نا، پریکٹیکلی ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے کا ٹائم آیا، ایک دوسرے کے لیے سیکریفائس کرنے کا ٹائم آیا ہے، زندگی کے اتار چڑھاؤ میں ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا وقت آیا، تب پتا چلا انہیں کتنا ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ اگر ابھی آپ اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ کو شادی کا شوق چڑھا ہے تو شادی کے بعد آپ کو ماں باپ سے پیسے لینے پڑیں گے اپنی محبت کی ضروریات پوری کرنے کے لیے، تو بیٹا یہ محبت نہیں ہے، بوجھ ہے، پہلے کماؤ پھر لو میرج کا سوچو۔ ایک بات کو ہمیشہ سے ذہن میں بٹھا لیں، سائیکالوجی کے مطابق نا 12 سے 18 منتھس تک کا کیمیکل ہائی ہوتا ہے، اس کے بعد ریئل کمپیٹیبلٹی کام آتی ہے۔ جو لوگ شادی سے پہلے کبھی دیکھتے ہی نہیں ہیں، ایموشنز ہمیشہ سچے نہیں ہوتے، دے آر کیمیکل ریئیکشنز۔ اگر صرف اتنی سمپل سی بات آپ کو سمجھ آ گئی نا تو آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی۔ 15 سال کی عمر سے لے کر 24-25 سال تک کی عمر نا صرف ایک فزیکل اٹریکشن ہے، کوئی پیار ویار نہیں ہوتا، اور اس ایج میں اور اس سچویشن میں پیرنٹس کو دشمن سمجھنا ایموشنل امیچیورٹی ہے۔ شادی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے ایک دوسرے کو حاصل کر لیا تو آپ کی جیت ہو گئی ہے۔ اصل میں تو شادی کے بعد جب پریکٹیکل لائف شروع ہوتی ہے تب ایک دوسرے کا ساتھ نبھانا پیار ہے، تب اصل میں آپ کی محبت کا ٹیسٹ ہوتا ہے، آپ کے پیار کا پتہ چلتا ہے۔ اگر آپ یا آپ کے آس پاس کوئی اس فیز میں ہے تو اس ویڈیو کو ضرور اس تک پہنچائیں اور کامنٹ میں ضرور لکھیں آپ کی سوچ اس ٹاپک پہ کیا کہتی ہے۔ باقی یار اگر آپ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں نا تو جلدی سے سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے ایموشنل نہیں رسپانسبل بنیں۔ اللہ حافظ۔